बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब के अंदर मीठा देखना, इसकी क्या तबीरात हैं। निहायत आम हैं, प्यारी हैं, खूबसूरत हैं। तवज्जो के साथ सुनेंगे तो इंशाअल्लाह रहमान आपको बड़ा फ़ायदा होगा। मैं इस हवाला से 25 तबीरात जो है आपके सामने रखना चाहता हूँ ख्वाब के अंदर मीठा देखने के हवाला से। मुकम्मल वीडियो वॉच करें। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें वीडियो को। इंशाअल्लाह रहमान आपको ऐसी प्यारी प्यारी वीडियो ख्वाब के हवाला से हमारे इस चैनल पर मिलती रहेंगी। मैं हाफिज हमजा फरूक अल मुअब्बिर आपके सामने ख्वाब और उसकी तबीर के हवाला से गुफ्तगू करता हूँ। नंबर 1 हम शुरू कर देते हैं बगैर किसी तमहीद के। इंशाअल्लाह रहमान बड़े प्यारे और अहम खूबसूरत ख्वाब हैं। तवज्जो के साथ मुकम्मल वीडियो वॉच करें। नंबर 1 ख्वाब के अंदर है मीठा देखना। इसकी तबीर ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको खुशी अता फरमाएंगे और उसको खुशखबरी मिलेगी इंशाअल्लाह रहमान। नंबर 2 पर ख्वाब के अंदर मीठा देखना, एक इसकी तबीर ये भी है रिज़्क़ में इजाफा होगा, खैर व बरकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। नंबर 3 है ख्वाब के अंदर मीठा देखना, दोस्तों और रिश्तेदारों से मुलाकात होगी जो खैरो अफियत वाली होगी इंशाअल्लाह रहमान। बड़े प्यारे हैं, खूबसूरत हैं माशाअल्लाह। ऐसे ख्वाब हैं कि जो नाजरीन अक्सर पूछते हैं और उसकी बहुत सारी तबीरात होती हैं, तो मैंने चाहा कि क्यों ना हो कि इनकी जो तबीरात हैं एक ख्वाब की मैं जमा कर दूं ताकि नाजरीन के लिए मजीद आसानी हो जाए। नंबर 4 है ख्वाब के अंदर मीठा देखना, एक मोहब्बत और प्यार में इजाफे की भी इलामत है इंशाअल्लाह रहमान। मैं मुख्तसर करूंगा ताकि वीडियो तवील ना हो और कलील हो, छोटी हो तो उसमें सुनने में नाजरीन को ज्यादा वक्त दरकार ना हो। नंबर 5 है ख्वाब के अंदर मीठा देखना, कोई नेक काम पूरा करेगा इंशाअल्लाह रहमान। बड़ा अच्छा प्यारा माशाअल्लाह ख्वाब है। नंबर 6 पर ख्वाब के अंदर मीठा देखना, एक इसकी तबीर ये भी है शादी या मंगनी की अलामत है, क्योंकि ये खुशखबरी की अलामत होती है और जो बंदा मीठा ख्वाब के अंदर देखता है ये शादी और मंगनी की तरफ भी इशारा होता है। नंबर 7 ख्वाब के अंदर है मीठा देखना, दिली मुराद इंशाअल्लाह रहमान पूरी होगी। बड़ी प्यारी खूबसूरत माशाअल्लाह तबीरात हैं और दिल को सुकून मिलने वाली और देने वाली तबीरात है इंशाअल्लाह। नंबर 8 है ख्वाब के अंदर मीठा देखना है, किसकी तबीर ये भी है कि मुसीबतों का दौर जो है इंशाअल्लाह वो खत्म होगा और उस पर आसानियां आएंगी। नंबर 9 पर जो तबीर है बड़ी प्यारी है, बीमारी से इंशाअल्लाह रहमान वो शिफा पाएगा। नंबर 10 पे भी इसी किस्म की एक तबीर है, किसी अजीज की तरफ से इंशाअल्लाह रहमान वो तोहफा हासिल करेगा। बड़ा प्यारा माशाअल्लाह ये खूबसूरत ख्वाब भी है और तबीर भी इसकी बड़ी आला है। नंबर 11 पर बड़ी अहम तबीर, दुआ इंशाअल्लाह कबूल होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआओं को कबूल फरमाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। नंबर 12 ख्वाब के अंदर मीठा देखना, इसकी तबीर ये भी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके कारोबार में बरकत अता फरमाएंगे, कामयाबी अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। नंबर 13 पर भी इसी हवाला से तबीर है, बच्चों की खुशी देखना इंशाअल्लाह रहमान। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको तौफीक अता फरमाएंगे, वो अपने बच्चों की खुशियां देखेगा और ये वालिदैन के लिए एक अजीम दुआ भी है। दुआ किया करें कि अल्लाह हमारे बच्चों को नेक बनाए और वालिदैन को बच्चों की खुशियां देखना अल्लाह नसीब फरमाए। नंबर 14 ख्वाब में मीठा देखना, नया रिश्ता तय पाना इंशाअल्लाह रहमान। मंगनी वगैरह आगे तबीर जो है हो चुकी है, यानी नए रिश्ते की तरफ वो बंदा बढ़ेगा। नंबर 15 पर मेहनत का अच्छा फल इंशाअल्लाह रहमान उसको मिलेगा। नंबर 16 पर घरेलू मसाइल का हल निकलना, यानी आपस के अंदर प्यार मोहब्बत और मुअद्दत का एक सिलसिला इंशाअल्लाह जारी होगा। नंबर 17 पर घर में खुशी की महफिल होना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह रहमान। जो बंदा ख्वाब के अंदर मीठा देखता है तकसीम करता है। नंबर 18 पर ख्वाब के अंदर मीठा देखना इम्तिहान में कामयाबी की दलील है, क्योंकि जब बंदा पास होता है किसी पेपर के अंदर, इम्तिहान के अंदर, तो बंदा मीठा वगैरह खिलाता है, तो इस हवाला से इम्तिहान में कामयाबी की भी ये दलील है इंशाअल्लाह। नंबर 19 कर्ज या माली तंगी का खत्म होना भी इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि ख्वाब के अंदर अगर मीठा देखता है तो माली तंगी इंशाअल्लाह दूर होगी, कर्ज जो है इंशाअल्लाह रहमान दूर होगा। और नंबर 20 पर गुमशुदा चीज जो है वो मिल जाएगी। एक खुशी का माहौल होता है ना, जो बंदा ख्वाब के अंदर मीठा देखता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको खुशी दिखाएंगे, गुमशुदा चीज उसकी मिल जाएगी। नंबर 21 दोस्तों में मुकाम बुलंद होना शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह रहमान उसका।
بڑا پیارا ماشاءاللہ یہ خواب ہوتا ہے، کیونکہ جو بندہ بھی ایسے خواب دیکھ لیتا ہے جو میٹھے کے حوالے سے ہیں، وہ میٹھا تقسیم کر رہا ہے، میٹھا کھا رہا ہے، دے رہا ہے کسی کو، یا کسی سے حاصل کر رہا ہے، یا اس کا تحفہ حاصل کر رہا ہے، یا وہ پکا رہا ہے یا تقسیم کر رہا ہے، یعنی جو ساری چیزیں ہیں میٹھے کے حوالے سے جو بھی وہ دیکھتا ہے، میٹھے چاول دیکھتا ہے، حلوہ دیکھتا ہے، اور وہ ٹافی دیکھتا ہے، وہ برفی دیکھتا ہے، وہ رس گلے دیکھتا ہے، یعنی کوئی بھی ایسی اگر چیزیں دیکھتا ہے، مطلق طور پر اس کی تعبیرات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں انشاءاللہ الرحمن۔ اللہ رب العزت اس کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔ نمبر 21 پر جو تعبیر ہے وہ بڑی پیاری ہے، دوستوں میں بلند مقام ہونا انشاءاللہ الرحمن اس کا شروع ہو جائے گا، کیونکہ وہ ایک محبت کا رشتہ لے کر آگے چل رہا ہے، تو اللہ رب العزت اس کو مقام، عزت، مرتبہ انشاءاللہ عطا فرمائیں گے۔ بڑا پیارا ماشاءاللہ یہ خواب بھی ہے، خواب تو اچھا ہی ہے، اس کی تعبیرات جو ہیں وہ انشاءاللہ بہت پیاری۔ نمبر 22 خواب کے اندر میٹھا دیکھنے، اس کی تعبیر یہ بھی ہے، سفر میں خیر و عافیت پائے گا، سبحان اللہ۔ کیونکہ میں نے کہا تھا کہ اس کی ساری تعبیرات جو ہیں وہ بڑی پیاری ہیں، خوبصورت ہیں اور نفیس ہیں، اور خواب دیکھیں ایک ہے، اور میٹھے کے حوالے سے جتنے بھی خواب ہیں نا وہ انشاءاللہ الرحمن ان کی تعبیرات بڑی اچھی اور پیاری ہیں۔ نمبر 23 خواب کے اندر میٹھا دیکھنے، اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ دشمنوں سے نجات پائے گا انشاءاللہ الرحمن۔ دیکھو اب خواب تو ایک ہے لیکن اس کی تعبیرات دیکھیں، سبحان اللہ۔ تو اسی لیے تو کہتے ہیں کہ اہل علم سے تعبیر کروائیں، جو اہل علم تعبیر کریں گے وہی تعبیر واقع ہو جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو پہلی تعبیر خواب کی لگائی جاتی ہے وہی تعبیر جو ہے اس کی پوری ہو جاتی ہے۔ اس لیے اہل علم سے، اہل عقل سے، اہل شعور سے اور معبرین سے خواب کی تعبیر پوچھا کریں۔ یہ نہ ہو کہ ارے غیرے سے خواب کی تعبیر پوچھ لیں اور بعد میں جو ہے پھر روئیں اور پچھتائیں اور پریشان ہوں۔ تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام بندے کے سامنے جو قرآن پاک کا حکم ہے وہ بیان کیا ہے، عام بندے کے سامنے خواب بیان کرنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ نمبر 22 سفر میں خیر و عافیت پائے گا انشاءاللہ الرحمن۔ بڑا پیارا ماشاءاللہ یہ خواب اور اس کی تعبیر بھی اعلیٰ ہے۔ نمبر 23 دشمنوں سے نجات پائے گا، جو میں بات کر رہا تھا دشمنوں سے وہ نجات پائے گا انشاءاللہ۔ نمبر 24 اچانک نفع یا انعام ملنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ میٹھا جو ہے وہ خوشخبری کی علامت ہے، اور جو بندہ دیکھتا ہے یا کھاتا ہے یا تقسیم کرتا ہے تو اچانک اللہ رب العزت اس کو خوشی دکھائیں گے، جو وہ فائدہ مند ہوگی، نفع مند ہوگی، اور انعام بھی انشاءاللہ الرحمن وہ بندہ حاصل کرے گا۔ بڑا پیارا ماشاءاللہ یہ خواب تو اعلیٰ ہے لیکن اس کی تعبیر بھی بڑی اچھی ہے۔ نمبر 25 خواب کے اندر میٹھا دیکھنا، اور آخری یہ تعبیر میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، زندگی میں خوشگوار تبدیلیاں آئیں گی انشاءاللہ الرحمن۔ زندگی میں سکون آئے گا، امن آئے گا، سکھ آئے گا، چین آئے گا اور عزت پائے گا انشاءاللہ، کیونکہ یہ بڑا پیارا ماشاءاللہ خوبصورت خواب ہے اور اس کی کافی تعبیریں ہیں، لیکن 25 میں نے جو مین تعبیرات ہیں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت تمام ناظرین کو خوش رکھے، برکت عطا فرمائے۔ ویڈیو پیاری لگے تو ضرور چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں، تاکہ آپ کو ایسی آنے والی تمام اچھی پیاری خوبصورت ویڈیوز میرے اس چینل خواب کی تعبیر پر ملتے رہیں انشاءاللہ الرحمن۔ خواب آپ کے ہوں گے، تعبیر ہم بتائیں گے۔ میں حافظ حمزہ فاروق المعبر آپ کے سامنے اللہ کی رضا کے لیے خواب جو سنتا ہوں اور اس کی تعبیرات پیش کرتا ہوں۔ تمام ناظرین جو ہیں دعا میں یاد رکھے، اللہ تمام کو خوش رکھے اور برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔